अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। हम अपने प्रोग्राम में तकरीबन सियासत के हवाले से करंट अफेयर्स आपके सामने है कि उन इश्यूज़ पर गुफ्तगू करते हैं। लेकिन क्योंकि आज ईद का दिन है तो सबसे पहले तो आप सबको ईद मुबारक। और आज जो हमारे मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा रुकन कौमी असम्बली शाज़िया मरी साहिबा और सेनेटर कुर्रतुल ऐन मरी साहिबा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सियासतदान उन पर तनकीद भी होती है, कई सवालात भी उठते हैं, लेकिन सियासतदान खुद किन मसाइल से गुजरता है, कौन से चैलेंजेस होते हैं, ईद का दिन वो कैसे सेलिब्रेट करते हैं, हल्के के लोगों को कितना टाइम देना पड़ता है, फिर फैमिली की नाराज़गी जो है वो किस हद तक होती है। वैसे तो शाज़िया साहिबा के पास इस वक्त जो 28वीं आईनी तरमीम है और जो बाकी इश्यूज़ चल रहे हैं उस हवाले से कई अहम खबरें होंगी, लेकिन जाहिर है कि आज ईद का शो है तो हम उनकी लाइफ के हवाले से, उनके चैलेंजेस के हवाले से और बाकी जो इश्यूज़ हैं उस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। शाज़िया साहिबा बहुत शुक्रिया आपका, कुर्रतुल ऐन मरी साहिबा आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ईद का दिन आज जैसे हमेशा एक तनकीद होती है सियासतदानों के ऊपर, लेकिन एक सियासतदान जो है वो किस तरह ईद सेलिब्रेट करता है, किस हद तक हम समझते हैं कि उनकी और हमारी ईद में बहुत फ़र्क होता है। बहुत शुक्रिया नादिर, और आपको सबसे पहले ईद मुबारक और इस प्रोग्राम को देखने वाले तमाम नाजरीन को ईद मुबारक। देखिए, सियासतदान की और आपकी या किसी और की ईद में कोई फ़र्क नहीं होता। ईद हमारे लिए एक ही तरह का एक एहसास होता है, एक त्यौहार है जिसको हम इज्तमाही तौर पर सब मनाते हैं। और जो ट्रेडिशंस होते हैं ईद के वो हर घर के एक ही होते हैं। मतलब अब ये क्योंकि कुर्बानी की ईद है, इसमें हम कुर्बानी देते हैं और उसके बाद नमाज पढ़ी जाती है। उमूमन जो मर्द हजरात हैं वो मसाजिद में नमाज अदा करते हैं और फिर दिन की शुरुआत जो है वो मस्जिद से मिलने से होती है लोगों के साथ, और फिर दिन भर या रिश्तेदार आपस में मिल रहे होते हैं। और सियासतदान का जो एडेड इसमें एक एंगल होता है वो अवाम से मिलने का होता है, अपने कंस्टिट्यूएंट से मिलने का होता है। तो हमारी क्योंकि ईदें गांव में होती हैं, हल्के में होती हैं, तो वहाँ बहुत जो है गहमा गहमी रहती है, लोगों का आना जाना रहता है, बहुत मसरूफियत रहती है। लेकिन हमारी ये कोशिश होती है कि इतनी मसरूफियत दिन के वक्त हम देख लें ताकि रात को फिर जो फैमिली है वो अगर अलग से थक हार के घर बैठे तो एक वक्त खाना हम इकट्ठा खाएं। जी, तो मतलब एक सियासतदान के लिए कुर्रतुल ऐन मरी साहिबा ये भी एक बड़ा अहम मौका होता है कि फैमिली इकट्ठे बैठे या खाना खाए आपके नज़दीक। दूसरा, सबसे पहले इस सवाल पर जाने से पहले आपके हलके में सिंध के अंदर तो लोगों को पता होगा कि शाज़िया साहिबा आपकी बड़ी बहन है, लेकिन कितने लोग हैं, कितने पॉलिटिशियंस हैं जिनको ये इल्म नहीं है कि शाज़िया साहिबा आपकी बड़ी बहन है? बहन ही कहा करें, बड़ी बहन आप 2 दफा आपने ये कहा है, मैं सुन रही हूँ। वो कह देती इसलिए मैंने पहले कह दी। This is a good point. सबसे पहले तो आपको बहुत ईद मुबारक। और अब ये मैं कैसे बता सकती हूँ कि किसको ये नहीं पता कि ये मेरी बड़ी बहन। लेकिन एनी ऐसा होता है, एनी क्योंकि इनका बहुत सी जगहों पे ऐसा होता है कि बैठ के निक नेम एनी है ना, तो फिर प्रोग्राम में हम एनी बोलेंगे तो नहीं, बहुत सी जगहों पे ऐसे होता है। जैसे आप सेनेट की लॉबी में बैठ कहते हैं कि हमें माँ बाप ने तो यही बताया था। मुझसे बताओ ना वो जो किस तरह कहीं ये हुआ, एक आध दफा ऐसा हुआ कि शाज़िया बीबी कहीं जाती है तो लोग उन्हें तो पहचानते, माशाल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है। मैं थोड़ा प्रेफर ये जान के प्रेफर ये करती है कि ये सामने ना आए, मैं बैकग्राउंड में रहूं, because I don't like to be recognized। बट खैर, तो एक आध दफा ऐसा हुआ भी कि जब इन्होंने देखा कि मेरी बहन नहीं तो उन्होंने पीछे बोला किसी को कि बुलाओ। तो एक दफा तो मुझे याद है मैं जा रही थी तो मैंने कहा कोई आया कि वो बुला रही हैं आपको बीबी, तो मैं गई तो उन्होंने कहा आप इन्हें जानती हैं? मैंने कहा जानती हूँ। कैसे जानती है? मैंने कहा मेरी बहन। क्या रियल बहन है? मैंने कहा जी हमें तो हमारे माँ बाप ने यही बताया, आगे अल्लाह को पता। ये हुआ है एक अब मैं उसके अलावा तो कुछ कह नहीं सकती। तो ऐसा होता है। अमूमन और पार्टीज के लोगों के साथ ज्यादा होता है। लाइक पीपल्स पार्टी में तो सबको पता है। तो जो और पार्टीज के जो लोग होते हैं और सूबों के जो लोग होते हैं उनको अमूमन मालूम नहीं होता है, मगर मोस्टली लोगों को पता है। लेकिन ये जो ईद में जैसे हम बचपन की यादें अगर दोहराएं तो ईदी दी जाती थी जिसको हम खर्ची भी कहते हैं। जी बिल्कुल। तो अभी भी इस ईद इंटैक्ट नहीं, छोटी ईद पे ज्यादा, जैसे ईद उल फित्र पे हक से मांगी जाती है। एनी भी
عید الاضحیٰ اینی بھی یہ طلب کرتی ہیں, ان کی کیا ڈیمانڈ ہوتی ہے؟ نہیں ویسے ابھی اپنے سے بڑوں سے یہ عید مانگتی ہیں. بس ابھی عیدی صرف آپ دیتے ہیں یا عیدی ابھی بھی لینے کی توقع آپ کو ہوتی ہے؟ مجھے تو کم ملتی ہے, ان کو ملتی ہے, پھر بھی یہ تو لیتی ہیں. کن سے؟ اب وہ میں جو مجھ سے بڑے ہیں ان سے. اچھا جو بڑے ڈھونڈتی ہیں جو بڑے ہیں. لیکن یہ ہمارے گھر میں بڑی کلیکشن بھی ہوتی ہے عیدی کی, بچوں میں آپس میں کمپٹیشن بھی ہوتا ہے. ہمارے وقت میں بھی ہوتا تھا, وہ ظاہر بات ہے اس وقت جو تھا وہ والٹ چھوٹا ہوتا تھا, اب ذرا بڑے ہوتے جا رہے ہیں, بچوں کی ڈیمانڈ. نہیں بڑے تو چلیں عیدی دیتے تو ہیں, بڑے عیدی لیتے بھی ہیں کسی سے, اپنوں سے بڑے سے. اپنوں سے بڑوں سے تو لے جاتی ہے نا عیدی, انسان اپنے سے عمر میں بڑے سے لیتا ہے. آپ عیدی لیتی ہیں؟ نہیں اب وہ میں کیونکہ سب سے بڑی بہن ہوں. نہیں وہ سب سے بڑی ہے, تو یہ میں اس مسئلے میں پڑ گئی ہوں. اب سب سے انہوں نے کہہ دیا, آپ کہہ دیا نا, عید کی بات پہ یہ بات کھولی ہے نا, عید کی بات پہ مجھے لگتا ہے آپ یہ اسٹیبلش کروا. لیکن اینی میں ایک بات یہ ضرور کہوں گی اینی کے لیے کہ مطلب یہ سینٹ میں ہے اور یہ دوسرا ٹرم ہے ماشاءاللہ, ان کی یہ عادت نہیں ہے کہ زیادہ میڈیا میں آئیں یا ٹاک شوز کے اندر آئیں یا اپنے ٹک ٹاک یا چیزیں بنائیں یا وہ کریں, لیکن ان کی جو کنٹریبیوشن لیجسلیشن میں ہے یا جو سینٹ میں ہے وہ اتنی زیادہ, میں ان کو کہتی بھی رہتی ہوں کہ اس کو آپ زیادہ کوشش کر کے ہائی لائٹ کریں, پر وہ کہتی ہے کہ نہیں میں اپنا کام وہیں کرتی ہوں اور جو میں نے کرنا ہے وہ میں جانتی ہوں کہ میرا یہ کام ہے, مجھ سے وہ جو دوسرا پلیٹ فارم ہے. ایک تو یہ بھی وجہ ہے کہ میں ریکگنائز زیادہ نہیں ہونا چاہتی, اتنا میں انجوائے کرنا چاہتی ہوں اپنی انڈیپینڈنس, اپنی وہ ایک فریڈم ان کو محسوس ہوتا ہے کیونکہ پھر آپ کافی ریڈار پہ ہوتے ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ان کا کام اتنا ہے کہ یہ اگر اس کو ہائی لائٹ کریں تو آج بھی میں یہ کہوں گی ان کو کہ وہ بہت یوزفل ہوگا. اور ابھی بھی سینٹ کی ایک اہم کمیٹی کی سربراہی کر رہی ہیں. جی بالکل, ایک بہت ہی اہم کمیٹی پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی. مجھے بتایا آپ لوگوں نے پروگرام اس لیے رکھا تھا کہ مجھ پہ پریشر میں تو مجھے پہلے بتاتے کہ ہم عید پہ آ کر اور آپ کو پریشرائز کریں گے. دیکھیں بڑے لوگ ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں, بڑے کیا کر سکتے ہیں. اب یہ بار بار بڑے کا ایمفسائز ہو رہا ہے. کوشش تو کرنی چاہیے نا, اتنے سارے کیمراز ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو ہم کیمراز آپ کا جو ہے شائنس وہ ختم کر. آن کیمرہ جو ہے نا اب آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ تھوڑا ادھر دھیان دیں. آن کیمرہ کہا جا رہا ہے کہ آپ آن کیمرہ ہیں, آن کیمرہ آیا کریں, اور آپ بھی یہ جو آج کل کے ٹک ٹاک اور یہ ساری چیزیں اس میں آپ انٹرسٹ لینا شروع کریں. لیکن اینی صاحبہ آپ کو ہمیں ڈانٹ پڑتی رہتی ہے گھر میں, اور کبھی کبھی تو فار نو ریزن بھی ڈانٹ پڑتی ہے. آپ کو ڈانٹ پڑی ہے کبھی؟ یہ آپ کیسی باتیں کریں رادھے, آئی تھنک آپ پوچھنے دینا تاکہ آئی تھنک ہمیں کبھی سوری اچھا کبھی کا مطلب ہوتا ہے, میں اسی لیے چاہتی نو ریزن بھی ہوتا ہوگا, چاہتی ہوں کہ صرف لیجسلیٹو کام اس کا ہائی لائٹ ہو. دیکھیں انسان جو ہے نا, جو ہمارا بھائی کہتا وہ ہے, ہمارا سب سے چھوٹا بھائی ہے نا, جی وہ ہمیشہ ایک ہی چیز کہتا ہے کہ انسان جو ہے نا وہ کتا ہو جائے چھوٹا بھائی نہ ہو, لیکن ہم کہتے ہیں انسان کتا ہو جائے چھوٹا نہ ہو. نہیں لٹرلی ڈانٹ پڑتی ہے, ایگزیجریشن ہے. اچھا ان کے اپنے بھی بڑے موڈز ہیں, تردید آ گئی. جی جی, میرے بھی, اور ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں, ہم بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں ان کی سپیس نہیں, کو. آپ کو لٹرلی ڈانٹ پڑتی ہے یا آپ ان کے ایکسپریشن دیکھ کے سمجھ جاتے ہیں؟ اب نہیں پڑتی. اچھا, ایک عمر کے بعد نہیں پڑتی. اب عمر کیا ہے وہ نہیں بتانا چاہیے, حصہ تو ہے نا, لیکن ہم جب چھوٹے تھے, اب یہ اس عمر کو پہنچ چکی ہے, اب میں عمر نہیں بتانا چاہتی, مگر ہم جب چھوٹے تھے تو ہمیں بہت ڈانٹ پڑی ہے, اور بلا وجہ بھی پڑی ہے. یہ تو خیر نو, وہ تو آپ, I don't think so. اور میرا خیال ہے وہ ہر بڑا بھائی بہن یہ ایکسرسائز کرتا ہے رائٹ کو, سیدھی بات. جو چیز آپ کو غیر ضروری لگتی ہے وہ آپ کی تربیت کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے. سن لیا آپ نے, اب آپ کو پتہ چل گیا. شاہ صاحبہ بچپن میں ڈانٹ کون زیادہ شرارتی تھا, چھوٹا بھائی, اینی صاحبہ؟ میں تو بہت شریف تھی, بہت زیادہ شرارتی بالکل بھی نہیں ہے ہمارا ایک, وہ نہ میں نہ چھوٹا بھائی. ہاں نہیں, یہ تو نہیں تھی کیونکہ اینی شرارتی بھی نہیں تھی, اور پھر اینی کو بہت اچھی انسان تھی. چھوٹی عمر میں پولیو بھی ہو گیا, سو کافی لائف ایکسپیرینسز نارمل سے ہٹ کر رہے ان کے لیے, اچھی انسان تھی, لیکن شکر ہے کہ دماغ پہ اثر نہیں پڑا. ایسا ہمیں لگتا ہے
हमें लगता है हमें ऐसा लगता है. लेकिन आपका सियासत में कैसे आना हुआ, फैमिली बड़े सो थे आई फैमिली थिंक हाँ नादिर, वो एक्चुअली मेरा सियासत में वैसे तो यकीनी तौर पर अगर आप ये देखें कि मेरे दादा हाजी अली मोहम्मद मरी जो कि मेंबर लेजिस्लेटिव असेंबली थे और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथी थे और पाकिस्तान मूवमेंट में उनका बड़ा अहम किरदार रहा है सिंध में और उनकी बड़ी जदोजहद रही है. फिर उनके बाद मेरे वालिद जनाब अता मोहम्मद मरी साहब, तो एक पॉलिटिक्स फैमिली में तो ज़रूर थी, लेकिन ये मेरी अपनी कोई ये मेरे लिए अपनी कोई एक फ़ैसला मेरा नहीं था, ये अपनी कोई मेरी सोच नहीं थी कि मैं पॉलिटिक्स करूँगी. क्योंकि होता ये ना कि आप घर में जब देखते हैं, घर में बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, तो उमूमन कोई एक बच्चा कहता है जी हमें डॉक्टर नहीं बनना, या ये रुझान ही नहीं होता क्योंकि आपने इतना ये देखा होता है कि इट्स बट नेचुरल विद एवरी प्रोफेशन. तो मैं भी हटके ही कुछ करना चाहती थी लाइफ में और मुझे टीचिंग का बहुत शौक था और मैंने कुछ अरसा पढ़ाया भी बच्चों को. मेरी बेटी स्कूल जाती थी तो मैंने उसी स्कूल में बेटी के साथ कुछ अरसा खुद जाकर वहाँ पे पढ़ाया बच्चों को और मेरा बहुत अच्छा तजुर्बा रहा. वो मैं बहुत चाहती थी करना, लेकिन ये चीज़ मेरे लिए सियासत बस एक मोड़ पर एक फ़ैसला मैंने अपनी ज़िंदगी में ये लेना था और लिया. मगर इत्तफाक ये है कि ये फ़ैसला मेरे वालिद के बाद लिया मैंने. मेरे वालिद जब तक हयात थे वो ख़ुद ये चाहते थे कि मैं पॉलिटिक्स करूं और मैं उन्हें कहती थी कि ये मेरी सोच नहीं है. सो मैं थोड़ा सा डिफरेंट थी. मैं एक्चुअली सोचती थी कि जो मैं चाहती हूँ, तो एक मेरा शुरू से ये था कि आई हैव अ माइंड. नाज़रीन, यहाँ पर एक हम मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं. प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद. ये नहीं कि ख़वातीन मर्दों से किसी मरहले, किसी मकाम, किसी जगह पे कम है. वो मुआशरा ऐसा था, पर मैं समझती नहीं थी मैं कम. जब आप पॉलिटिक्स में आई, इब्तदाई तौर पर आपको कोई चैलेंजेस का सामना करना? बहुत चैलेंजेस, ऐसे चैलेंजेस है नादिर कि शायद अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकते. वो सिर्फ महसूस किए जा सकते हैं. नहीं, इब्तदाई तो बहुत सारे चैलेंजेस हैं, लेकिन हम जो फैमिली का भी शादी साहबा होता है ना कि आप क्या करेंगी, कैसे, तो आपको भी ये सारे फेस करना. मेरे वालिद के बाद हुआ ना, तो फिर एक होता है ना कि सर पे एक बड़ा होता है, हेड ऑफ द फैमिली, एंड ही इज योर रॉक, राइट? बट इफ ही इज नॉट देयर, तो फिर आपको लोग समझते हैं कि बस जी आप तो बस ऐसे ही हैं, राइट? तो ये हुआ मेरे साथ और मेरी मतलब फैमिली को भी इसी तरह फेस करना पड़ा. तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि सर्कमस्टांसेस ऐसे थे कि जहाँ खुद लीड लेनी पड़ी कि अगर कोई नहीं इस तरह समझता और अंडर एस्टिमेट करता है तो फिर हम कर सकते हैं. लेकिन इट्स लाइक आप किसी को आप चैलेंज कर रहे हैं जी. तो वो एक एज अ रिजल्ट ऑफ दैट आई हैड टू come into this side, into the active politics. लेकिन एनी साहबा, आप हल्का जो है वहाँ पर अगर शादिया साहबा इस्लामाबाद के अंदर हों, इजलास चल रहे हों, हल्के को ज्यादातर टाइम या वहाँ के जो मकामी लोग हैं कौन टाइम ज्यादा देते हैं? मैं उससे पहले तो I want to just she wants to build up on the male society. No, I don't care about male society, but I don't know how to articulate this because I don't have much. That's why ना टीवी पे आया करो. जी. मैंने उस दिन कहीं सुना किसी को कहते हुए कि इंसान बड़ा तब होता है जब उसका बाप चला जाता है. Very clearly. And we were hit with this harsh reality very early on in life. And at that point in time, एक बड़ा, शायद मेरी बहन के लिए और कोई नहीं बचा था, पर हमारे लिए ये थी. So we were still able to have that shelter. हमें अब फिर भी एक, मुझे और मेरे छोटे भाई को फिर भी वो एक छतरी थी, मगर इसके ऊपर नहीं थी, because सबसे बड़ी थी. Again, बिल्कुल सबसे बड़ी थी. Sixth time, छठी दफा बोला गया है. ये बड़ा मुश्किल टाइम था, बट अल्लाह ने बहुत करम किया, बहुत की. अब हल्के की जो आप बात करें, देखिए वो हमारा, इनका हल्का हमारे गांव से शुरू होता है और फिर एंड करता है इंडियन बॉर्डर पे. इनफैक्ट जहाँ सरहद मिलती है, वो रेगिस्तान है पूरा. वो एक ही हल्का है जिसको 6 जिले
اور ایک ملک بارڈر کرتے ہیں. اور سب سے بڑا ہے سندھ کے اندر, سندھ میں سب سے رقبے بڑا کے اعتبار سے, ایون پاپولیشن کے حساب ہاں سے. مطلب رقبے تو ہے ہی بڑا. اب میرا خیال ہے سندھ میں شاید MNA کا ایوریج 7.5 یا 7 سم تھنگ, اور ان کی 12 لاکھ ہے پاپولیشن. اچھا, تو مطلب اس حساب سے سب سے بڑا ہے. ویری بگ چیلنج. تو it is not possible for an individual to cover it. No, we need a team. No, you need a team. You need A good team. You need a good team on ground. On ground. اور سب سے ضروری چیز ہوتی ہے کمیونیکیشن. بالکل. ان کے حلقے میں جو سب سے زیادہ بات جو لوگ سراہتے ہیں, جو بولتے ہیں, از دا فیکٹ کہ ان کی MNA ایک میسج پہ جواب دیتی ہے. یو نو لائک اف سمن میسجز ہر, شی نوز کہ مجھے بھیجنا ہے یا فلاں کو بھیجنا ہے یا فلاں کو بھیجنا ہے. شی از گاٹ لائک 10 people. And then she's attending to calls That she can and send we are all coordinating it. لیکن اینی صاحب جو مقامی لوگ ہیں ان کے تو کبھی کبھی جو غریب طبقہ ہے ان کا تو کبھی بجلی کے بل کا مسئلہ ہوتا ہے, کبھی گیس کا مسئلہ بہت ہوتا ہے, مسائل ہوتے ہیں, بچوں کی فیس دینی ہوتی ہے, گھر کا راشن کا مسئلہ ہوتا ہے. تو ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ آپ یقین کریں کہ کبھی کبھار لوگوں کی یا کسی ایک فیملی کی تکلیف کو دیکھ کر جو ہے نا, مطلب کبھی نہیں, بہت دفعہ یہ ہوا ہے کہ بہت تکلیف خود ہوتی ہے. سو تو وی ہیو ٹو میک آور سیلز اویلیبل, ہمیں اویلیبل ہونا ہے ان کے لیے, اینڈ وی آر اویلیبل. آئی مین الحمدللہ. اللہ کا مطلب کبھی ہوتا ہے دیر سویر, اگر کسی ایک کیس میں بھی ہو جاتی ہے, جو کہ نہیں ہوتی, مطلب ہم یہ نہیں کہتے سب پرفیکٹ ہے, ہم لیکن یہ کہ ہماری پوری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہماری جو ٹیم ہے اس میں اگر ایک ممبر نہیں ہو تو دوسرا اویلیبل ہو, دوسرا نہیں ہو تو تیسرا اویلیبل ہو, تیسرا نہیں ہو تو چوتھا اویلیبل ہو. مطلب آپ دونوں اگر یہاں پہ سیشنز میں ہیں, ہمارے پاس تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا ہے, نمائندے ہیں وہاں پہ. بالکل ہے. اور لوگوں کو پتا ہے میسج اوے کہ کس کو کس وقت کرنا ہے. اچھا, یہ ہم کنسسٹنٹلی لوگوں کو نا جا کے بتا رہے ہوتے ہیں ہمارے لوگ. اچھا شاہد صاحب, جب ابتدائی طور پر آپ نے الیکشن لڑنا شروع کیا, جیسے آپ نے اپنے حلقے کا بھی ذکر کیا, ظاہر ہے محترمہ کو خود بڑا فیس کرنا پڑا, بطور خاتون آپ نے دیکھا, کیمپین, باقی چیزیں. آپ کا مخالف کینڈیڈیٹ کون تھا اور کتنا بڑا چیلنج تھا آپ کے لیے؟ سب سے پہلے جب میں نے الیکشن لڑا تو اس وقت تو پیر صدر الدین شاہ راشدی, اچھا جی, وہ میرے مخالف کینڈیڈیٹ تھے. اور 2013 میں, کیونکہ میں نے تو جنرل سیٹ کے لیے سوچا نہیں تھا, مجھے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جب وہ تھیں اس دنیا میں حیات, تو انہوں نے مجھے آفر کی تھی جنرل سیٹ, وہ دبئی میں تھی اس وقت. تو میں نے ان سے مطلب اب میرے لیے بڑا آنر ہے کہ اگر محترمہ خود مجھے کہہ رہی ہیں, تو میں نے ان سے کہا کہ اس وقت میری بیٹی بھی چھوٹی تھی, تو میں نے انہیں کہا کہ بی بی میں چاہوں گی کہ یہ میں اس وقت آپ سے لوں کہ جب میں یہ اس کے ساتھ انصاف کر سکوں. اس وقت میرے وہ حالات نہیں ہیں اور میری بیٹی بھی ابھی چھوٹی ہے, تو میں اس وقت جو ہے نا یہ نہیں کر پاؤں گی. تو انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ میں بڑے آنیسٹلی ان سے بات کی, کہ صرف اس لیے نہیں کہ وہ ایک ٹکٹ دے دیں مجھے اور میں جیسے تیسے الیکشن لڑ کے ان کو کہہ دوں کہ جی میں نے بڑا کام کر دیا. آئی وانٹیڈ ٹو, جب میں کمفرٹیبل ہوں تب میں چاہ رہی تھی. تو پھر مجھے 2013 میں یہ دوبارہ آئی میرے سامنے چیز, اور مجھے یہ بھی یاد تھا کہ شہید محترمہ نے بھی اسی چیز کا اظہار کیا تھا کہ آپ جنرل الیکشن لڑیں. تو میں نے پھر مجھے تھا ادی فریال نے مجھے بلایا تھا اور انہوں نے مجھے کہا, تو میں نے ان سے یہی کہا کہ آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے, میری پارٹی میرے ساتھ ہے, تو میں تو میدان میں اترنے کے لیے تیار ہوں. تو اس سے اس وقت تک یہ بات جو ہے نا پھر اس کو ایک سمجھے کہ عملی جامہ پہنایا گیا. لیکن میرے لیے ایک بہت بڑے آنر کی بات ہے نادر, جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اپنی شہادت سے قبل جو ٹکٹس اناؤنس کر رہی تھی, تو میں نے اس وقت صوبائی اسمبلی سندھ کے لیے اپلائی کیا تھا. میں نے کبھی نیشنل اسمبلی کے لیے نہیں اپلائی کیا تھا اس وقت. تو انہوں نے بورڈ بیٹھتا تھا, اس بورڈ میں ڈیسائیڈ ہوتا تھا ایک ایک کینڈیڈیٹ کو, وہ خود دیکھتی تھی, ان کا جو پروفائل ہوتا تھا, ان کی جو اگر وہ رہ چکے ہیں ایم پی اے, جیسے میرا ایک ٹینیور تھا 2002 کا, تو اس میں میری جو پرفارمنس تھی وہ سب کچھ وہ خود دیکھتی تھی, اور ٹکٹس جو ہے وہ اوارڈ کرتی تھی صلاح مشورے کے ساتھ بورڈ کے اراکین جو ہوتے تھے ان سے. تو میں تو بورڈ میں نہیں بیٹھی, لیکن جو مجھے اطلاع تھی کہ شہید بی بی نے
मुझे अपनी सूबाई सीट तो टिकट अवार्ड किया और उन्होंने मुझे नेशनल असेंबली पर भी नॉमिनेट किया. सो दैट वाज एन ऑनर फॉर मी. आई हैडंट अप्लाइड फॉर इट, ऑल्दो कि मैं नेशनल असेंबली नहीं आना चाह रही थी, क्योंकि उस वक्त मेरे जैसे कहा बच्ची भी छोटी थी और मेरा कोई ये इरादा नहीं था कि मैं फैमिली को छोड़ के इस्लामाबाद आऊँ. एक बहुत बड़ा चेंज होता है लाइफ का, बहुत बड़ा. और मैंने बहुत रेजिस्ट किया कई बरसों तक. बाद में मोहतरमा की शहादत के बाद क्योंकि मेरा नाम उस लिस्ट में था तो मुझे बार बार ये पूछा जाता था कि आपको हम नेशनल में भेज रहे हैं. तो मैं हमेशा कहती थी कि आई वांट टू बी हियर, एंड बेसिकली इट वाज बिकॉज ऑफ माय फैमिली, बिकॉज ऑफ अ स्कूल गोइंग चाइल्ड. और ये माँ के लिए देखिए पॉलिटिक्स भी हो जाएगी, जॉब भी हो जाएगी, लेकिन जो मेरा एक कोर काम है ना, जो मेरे लिए एक बहुत ज़रूरी काम है, वो अपने बच्चे की परवरिश है. और ये इन्वेस्टमेंट बहुत ज़रूरी होता है, अपना टाइम, एनर्जी अपने बच्चे के अंदर. तो मेरे लिए ये प्रायोरिटी क्लियर थी. नाज़रीन, यहाँ पर एक हम मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं. प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद. एनी साहब, जैसे हमने मकामी लोग जो हैं, जो आपके वोटर्स हैं, उनका हमने जिक्र किया. आपके इल्म में होगा कि बहुत से केसेस, थाने, कचहरियाँ, ये भी बहुत केसेस होते हैं. इन केसेस को किस हद तक डील करना मुमकिन है, या कौन सा केस आपकी नज़र में बड़ा चैलेंजिंग था? कोई एक दो मिसाल जो कि वहाँ पे हुआ हो. हमने देखा कि मुजाहरे हुए, उन मुजाहरों में शादिया साहिबा को भी हमने देखा, वो केसेस भी रिजॉल्व हुए. ये किस हद तक आप समझते हैं कि एक बड़ा मुश्किल होता है, थाने, कचहरियाँ कुछ? नहीं बताओ. मुझे क्या पता, आप कहीं मुजाहरों में? मैं तो चाहती हूँ ये मुजाहरों में आए मेरे साथ. अच्छा जी. ये मुजाहरे मेरे काम नहीं है. नहीं मुजाहरे, देखिए बात ये कि जब लोगों की जायज़ डिमांड होती है तो फिर उनकी आवाज़ में अपनी आवाज़ शामिल करनी पड़ती है. और यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्ट्रगल है. हम लोगों की परेशानियां, उनकी जितनी भी जो भी तकालीफ है, जो भी उनके कंसर्न्स हैं, उनको नज़रअंदाज नहीं कर सकते. और मैंने अपने हलके में अल्हम्दुलिल्लाह अपनी टीम के साथ, मेरी बहन है, मतलब वो जो मेरे बाजू हैं, मेरी आंखें हैं, मतलब टीम मेरी वही है ना. और मैं सबको ये हम सब की एक अंडरस्टैंडिंग है कि हमने अपनी कैपेसिटी में, हम जहाँ भी हों, हम में से जिसकी भी पहुंच हो किसी चीज़ को करने की, हम करेंगे इन द ग्रेटर गुड ऑफ पीपल. और हमने जो हमारी माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं उनको बहुत सपोर्ट किया है. वो हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है, हमारी आइडियोलॉजी है. हमने ये जो है ना, पहले भी माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ जो हैं वो वहाँ बसती रही हैं, रहती रही हैं, लेकिन बहुत मौक़ों पर ये देखा गया है कि उनकी आवाज़ जो है वो दबाई जाने की कोशिश की गई है. उनके वोट को अब्यूज़ करने की कोशिश की गई है. तो 2013 का इलेक्शन एक इनकलाब था. और जो वल्नरेबल कम्युनिटीज़ थी, जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ थी, बिलखुसूस जो ख़वातीन थी, उन्होंने जिस तरीके से उस प्रोसेस में हिस्सा लिया, और डंके की चोट पर वो मेरी पूरी कैंपेन जो थी ना, वो इसी हवाले से थी कि अपने हक का इस्तेमाल करो, अपने वोट का. कई लोगों की रूहानी वाबस्तगियां हैं वहाँ, तो हमें कहते थे कि जी आपकी जिसके साथ भी कोई रूहानी वाबस्तगी हो, अगर उनका ताल्लुक सियासी तौर पे पीपल्स पार्टी से, तो वो तो आपको खुद ही कहेंगे वोट करें. लेकिन जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नहीं है, तो फिर हमें उनसे कोई शिकायत नहीं है. लेकिन आप अपना वोट सियासी तौर पर अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए दीजिए, उस कैंडिडेट के लिए दीजिए जो लगे आपको कि आपके लिए कुछ करे, जिसकी आप जो है ना वो क्या कहते हैं उसको, ज़ियारतें नहीं करें, आप उनसे काम लें, आप उनसे खिदमत करवाएं अपने इलाके की, अपने बच्चों के लिए आप वो फैसिलिटीज देखें. स्कूल हो, वो चाहता है कि रोड रास्ते अच्छे हों जिसपे कि हम चलें, हमारे बच्चे चलें, हमारे कारोबार हो सकें. हर इंसान ये चाहता है एक बेहतर क्वालिटी ऑफ लाइफ. मैं आपको कहती हूँ कि आप 2013 के पहले जो सांगड़ की शक्ल थी, या खुसूसन जो हल्का मेरे पास रहा है, और 2013 के बाद आज 2026 में देख लीजिए क्वालिटी ऑफ लाइफ,
اور جب آپ کی یہ کوالٹی آف لائف چینج ہوتی ہے تو آپ کی تھاٹ پروسیس میں بھی چینج ہوتا ہے. سو میرا کسی سے اختلاف نہیں, میں تو کہتی ہوں مل کے کام کرو, کام بہت ہے کرنے کا. بالکل. تو یہ اینی صاحبہ جیسے شادیہ صاحبہ کہہ رہی ہیں چینج 2013 اور 2025-26 تک, ابھی بھی کون سے ایسے پروجیکٹس ہیں یا ایسے فیصلے ہیں جو کہ آپ کے حلقے کے حوالے سے آپ سمجھتی ہیں ان کے کہ ہونا چاہیے؟ بہت میں نے کیا کہا, کام تو بہت ہے کرنے کا. آپ بتائیے. مگر ایک میں آپ کو بات بتاؤں, ایک بڑی, آپ سانگھڑ کبھی آئے ہماری طرف اگر گاؤں آئے, یہ بھی ایک تو یہ بھی سندھ سے ہی ہے لیکن ان کا سانگھڑ سے نہیں, سانگھڑ سے نہیں ہے. آپ آ جائیں سانگھڑ, آ جائیں, ٹھیک ہے آ جائیں گے, آئے ہم آپ کو. تو اگر آپ آئیں سجی تو کھلائیں گے, آپ کو بتائیں گے لوگ کہ سانگھڑ میں 2013 اگست 22 اگست 2013 وہ کہتے ہیں ہمیں آزادی ملی تھی. اچھا, ہاں وہ بڑا ایک کلیئر ہوا ہے کہ پاکستان کی آزادی بھی 14 اگست 1947 ہم 22 اگست کو آزاد ہوئے ہیں. اچھا. جس ایریا میں ایک خط پہ ووٹ لیے جاتے تھے کہ جی آ گیا روحانی پیشوا کا خط, ووٹ دے دو, وہاں میری بہن چل چل کے ایک ایک گھر میں گئی ہے ووٹ لینے. اینڈ یہ نہیں ہے الیکشن کے بعد پھر گئی ہے, خط پہ ووٹ ملتے تھے پہلے نہیں ہوتا تھا, خلیفے کا خط آتا تھا, پیغام آتا تھا, لوگ ووٹ دیتے تھے. لیکن اب یہ, اور الیکشن کے بعد بھی پھر گئی. لیکن وہ سارے روحانی رشتے میں نہیں بھی تھے, لیکن جو دیگر تھے نا وہ خوف میں نہیں نکلتے تھے. نہیں نکلتے تھے لوگ, جو باقی تھے وہ خوف میں نہیں نکلتے. اور یہ خوف توڑنا بڑا مشکل رہا, لیکن کنسسٹنسی بڑی ضروری تھی اس میں. مطلب مجھے ہنسی آ رہی تھی اس دن, کسی نے کہا کیونکہ یہ کہتی ہیں کہ ووٹروں کو تنگ نہیں ہونے چاہیے, تم لوگ جایا کرو ووٹروں کے پاس. تو ہم میں سے جو جاتا ہے, میرا چھوٹا بھائی جاتا ہے تو وہ چلے جاتا ہے, میں ہوتی ہوں تو میں چلی جاتی ہوں. سب سے چھوٹا بھائی, ہاں سب سے چھوٹا بھائی, سب سے چھوٹا میں ہوتی ہوں تو میں چلی جاتی ہوں. تو اتفاقاً میرے پاس فارغ ٹائم تھا تو میں چلی گئی 2-3 جگہ. تو میرے پاس کوئی آیا کہ وہ لوگ ادھر ادھر جو اور ضلعوں والے وہ کہہ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے کہ اب مڈ ٹرم الیکشن آ رہی ہے, یہ کیوں گھوم رہے ہیں. میں نے کہا وہ اب سوشل میڈیا ہے تو انہیں زیادہ پتہ چل رہا ہے, گھوم تو ہم بڑے سالوں سے رہے. ناظرین یہاں پر ایک ہم مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اینی صاحبہ یہ سارا کچھ اس وقت سیاست میں دیکھیں, 26ویں آئینی ترمیم ہوئی, 27ویں آئینی ترمیم, فیملی میں سب سے زیادہ شکوہ آپ لوگوں سے کون کرتا ہے کہ آپ سیاست کو زیادہ ٹائم دے رہے ہیں, ہمیں ٹائم نہیں مل رہا؟ کوئی بھی نہیں کرتا. نہیں, کیونکہ ہم سب کو لے کر ان کو بھی سیاست میں زیادہ ٹائم دلوا دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نا ہم تو ڈوبیں گے سر, ہم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. حلقوں کے اندر وہ بھی ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں چلو ہمارے الیکشن کی ایک ویڈیو ہے جس میں وہ میری بیٹی نے اس طرح کیا, تو ہم سب اپنے اپنے کیمپین میں تھے. تو میں کہیں نکلی ہوں, ہم نے بانٹ لیا, اینی کہیں ہے, اور میری بیٹی کہیں ہے, میرا بیٹا کہیں ہے, میرا بھائی ایک کہیں ہے, دوسرا بھائی کہیں ہے, اس کا ایک بیٹا کہیں ہے. اور اس طریقے سے پھر وہ جو فوٹیجز آئیں تو میری بیٹی نے ایک فوٹیج بنائی, اور اس کے سارے باکسز میں نا ہم سب ہیں. ایسا کوئی نہیں ہے, کوئی ایسی شکایت نہیں ہے, کیونکہ مطلب ایک ہی طرح ٹریٹ ہوتے ہیں. 45 ہے وہی ہے نا کہ ہم تو ڈوبیں گے, تمہیں بھی ڈوبیں گے. ہمارا اس وقت یہی ہے, یہ ہم نے یہ کر لیا, کیونکہ یہ مجھے کہتی تھی 2013 میں, دیکھو میں پیپر ورک تک کر سکتی ہوں, میں آگے نہیں آ سکتی. اس دفعہ تو مجھے چلا کے تھکا دیا ان لوگوں نے. اچھا شادی صاحبہ, آپ کوکنگ کرتی ہیں کیونکہ ہمیشہ ایک سوال ہوتا ہے, اور میں بھی کرتی ہوں, یہ بھی کرتی ہیں. کیا اچھا بناتی ہیں سب سے؟ مجھے نہیں پتا, وہ تو کھانے والے کو پتا ہوگا میں اچھا کیا بناتی ہوں, لیکن ڈیمانڈ کس چیز کی ہوتی ہے میں وہ بتا سکتی ہوں. کس چیز کی آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ اگر بنائے؟ ایک تو لزانیہ کی, ٹھیک ہے نا, بریانی کی. اچھا, ہاں بریانی اب تم لوگ کو مل جاتی ہے, لزانیہ ابھی زیادہ, اب لزانیہ کی بھی ڈیمانڈ. بریانی اب پھر آپ نے سکھا دی ہے ویسے تو, اور لزانیہ کی زیادہ, لزانیہ بناتی ہے یا پاستا ڈشز اینڈ آل, وہ بہت مزے کے بنتے ہیں. اور جو سندھی کچھ ڈشز ہیں جیسے بی لوٹس ہو گئے, بی نہیں, وہ مجھے ایک ہمارا ایک باورچی تھا پرانا تھری, تو وہ ایک بدھی دال ہوتی ہے ہمارے یہاں ہوتی ہے, اور وہ پھر دال جمتی ہے, پھر اس کے اوپر مسالے ڈلتے ہیں, اور پھر وہ کھاکھڑ اس کو کہتے ہیں, پاپڑ کی طرح کا ہوتا ہے, پوری ہوتی ہے کڑک, اس کے ساتھ وہ کھائی جاتی ہے. تو وہ میں بناتی تھی بچپن میں, تو کافی بناتی تھی. لیٹلی میں نے نہیں بنایا, لیکن اینی بھی کھانا بناتی ہیں, اور اینی کو سٹیکس بنانی آتی ہیں, بہت اچھی سٹیکس. اگر یہ پروگرام وہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ جنہوں نے اینی کی سٹیکس کھائی ہوں, تو وہ یقیناً مجھے آج ہی فرمائش ہوئی ہے ان سٹیکس کی. اچھا, آج کیونکہ بقرہ عید ہے تو پھر تمہیں, میں نے کہا کہ اتنی گرمی میں نہیں,
क्योंकि किचन गर्म हो जाता है। मगर तुम बकरी की नहीं बनाओगी तो यू नो लेकिन- गाय भी तो कुर्बान भी तो हुई है। कुर्बान हुई है। बिल्कुल। अच्छा कैसी बातें कर रही हो? बिल्कुल हाँ बिल्कुल। लेकिन ओवरऑल अगर हम बात करें कानून साजी के हवाले से, आपने कई आपके मोशंस हमने देखे, सवाल जवाब सवालात जो थे सेनेट के अंदर हमने आपके भी इन्होंने देखे, चेयर उनके- भी किया, आपने जी, देखा उन्होंने सेनेट आपने कि चेयर किया माशाल्लाह। लेकिन एक जो बड़ी कानून साजी थी वो मैटरनिटी और का बिल जो था Absolutely. वो और था। अभी बल्कि मैंने कुछ रोज कबल देखा कि सिविल एविएशन जी। का एक वो जो ये सॉरी वो इनका दूसरा बिल था, वो जो डे केयर का Day जो care क्या का। पार्लियामेंट भी में भी चाह रही है कि वहां पे भी हो, अभी कमेटी में भी टेकअप हुआ था। ये जो बिल था, आपने क्यों और किस हद तक जरूरत महसूस की कि इस बिल की अच्छी जरूरत है? जाहिर है जरूरत महसूस की, तभी तो लाइफ फालतू चीजें तो इंसान नहीं लाता, मगर आई मीन मैं तो नहीं लाते होंगे लोग, आई डोंट नो। मगर ये जो पैटर्निटी मैटरनिटी वाला है, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग दैट यू ब्रॉट दिस अप। पिछले हफ्ते मुझे एक दोस्त का मैसेज आया, जी इट्स वाज समथिंग लाइक माय कजन वर्क्स फॉर स्टेट बैंक एंड ही वाज हैविंग हिज फर्स्ट चाइल्ड, तो उसने पैटर्निटी लीव अप्लाई की, स्टेट बैंक ने उसको डिनाई कर दिया। So he went to the ombudsman, federal ombudsman ने स्टेट बैंक को वो फैसला रद्द कर दिया और उसको लीव दे दी। स्टेट बैंक ओम्बड्समैन के फैसले के खिलाफ प्रेसिडेंसी गया और प्रेसिडेंट साहब ने भी स्टेट बैंक को रिजेक्ट कर दिया और स्टेट बैंक पे फाइन भी लगा। It was only because of the legislation. You see? So देखिए this is what it does. And I was really happy But to see awareness- that, right? नहीं आपके इस बिल की बड़ी तारीफ हो रही है और मुझे बड़ी खुशी होती है। जब हमने इंटरव्यू किया फेडरल ओम्बड्स पर्सन का, तो उन्होंने बताया कि तकरीबन सैकड़ों में इस तरह की कंप्लेंट्स हैं इसी कानून साजी के हवाले से कि कानून मौजूद है, अमल दरामद नहीं हो रहा। Exactly. और मेरा और I think awareness बढ़ानी चाहिए क्योंकि ये बहुत important मेरा legislation एक्चुअली है। देखिए पोस्ट 18th अमेंडमेंट सेनेट एंड नेशनल असेंबली मेजॉरिटी आईसीटी के लिए लेजिस्लेट कर सकता है, राइट? majority, which is fair, that's fine, provincial autonomy. The subjects that are with provinces Yes, पे नहीं कर exactly, सकते। exactly. But more than just legislating for ICT, I think it is important to legislate for federal institutions. इसलिए मेरा जो डे केयर का बिल है, you know, it applies to all federal institutions. That includes airports, that includes, you know, federal banks that have their headquarters in Islamabad, but then all of the banks and all of their branches, you know, वो govern तो इस्लामाबाद से ही होते हैं, ठीक है? It includes all these. It includes like the state bank. तो paternity maternity के लिए भी मेरे लिए इसलिए ये जरूरी था। मैं सिर्फ, you know, I did not want to just make a law for the sake of making a law. I think इन कवानीन को तो उतनी पब्लिसिटी भी नहीं मिली जितनी कई औरों को मिली है। जब ये आप बिल ला रही थी तब आपको था कि कोई मुखालफत करेगा या कहीं पे किसी मरहले पर कोई चैलेंज है? वो इस बिल को तो 1.5 साल हमने स्टैंडिंग कमेटी में डिबेट किया, 1.5 साल तक। इसकी मुखालफत में भी आवाजें थी बहुत, और बड़े मजे की बात भी यही था। और बड़े मजे की मुखालफत थी। एक मुखालफत ये थी कि ऑब्वियसली वो फादर्स को जरूरत नहीं है और आप क्यों दे रही हैं वो घर बैठ के। अच्छा, दूसरी मुखालफत ये थी कि आप जो है वो हर बच्चे पे कम क्यों कर रही हैं लीव, और ये अनफेयर है। तो एक तरफ ज्यादा लीव देने की बात कर रहे थे, एक तरफ कम लीव देने की बात कर रहे थे, तो दोनों की मुखालफत थी, कंट्राडिक्ट हो रहे थे। और मतलब वो जो मेल मेंबर्स थे ना, जो आते थे गवर्नमेंट साइड से, वो अपनी अपनी फरमाइशें भी बीच में ले आया करते थे। एग्जैक्टली, बिकॉज उनके लिए भी एक चीज थी जो नहीं हो रही थी, फिर उनको समझ आई कि यू नो दिस इज रियली दिस इज समथिंग दैट कैन हैपन, जो कि नहीं था पहले। दिस लॉ रियली इज, आई एम रियली हैप्पी अबाउट इट, बिकॉज मुझे वक्तन फवक्तन ना पता चलता रहता है, like a friend in the foreign office And it feels good. Yeah, that feels good. That feels good that a friend in the foreign office messaged me that I have availed your leave for the first time, and like a very old friend who's now and I hadn't spoken to for like 15 years. तो मतलब बड़ा ये it's very gratifying. ठीक है शाह साहब, लेकिन ईद मुबारक। ईद मुबारक। आपको भी बहुत शुक्रिया, आपका एनी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी और यकीनन कई पहलू होंगे जिनका आपको इल्म नहीं होगा। मुख्तलिफ सवालात थे इनकी स्ट्रगल के हवाले से, पॉलिटिकल कैरियर इनका, उस हवाले से हमने गुफ्तगू की। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।